नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज एक अहम मौजू के ऊपर ख़ुसूसी प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान कासिम नसीम हाज़िर है और तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है। आज हम मुआशरे के एक अहम तरीन बल्कि एक हसास मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और इस मौजू के जो मुख्तलिफ़ पहलू हो सकते हैं इनके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। मौजू है हमारा आज तौलीदी सेहत। ये जिसे रिप्रोडक्टिव हेल्थ भी कहा जाता है कि तौलीदी सेहत कितना अहम है एक फ़र्द के लिए, एक फैमिली के लिए, और इसके क्या असरात मुरतब हो सकते हैं। साथ ही क्योंकि इससे जुड़ा मसला ख़ानदानी मनसूबबंदी है, फैमिली प्लानिंग वगैरह, तो किसी भी मुआशरे की, कौम की तरक्की के लिए आबादी की ग्रोथ और आबादी का इदाद शुमार भी ज़रूरी होता है। तो ये सारे सवालात आज हम इस टॉक शो में ज़ेर बहस लाएँगे। तो इस हवाले से हमने मुख्तलिफ़ शोबों के इससे मुतल्लिका और जुड़े हुए जो महकमे हैं उनके माहिरीन को यहाँ दावत दी है। आज हमारे इस टॉक शो के पहले मेहमान हैं डॉक्टर इस्मत शफ़ी साहिबा। आप लेडी मेडिकल ऑफिसर हैं। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मोहम्मद अफजल दर सिंह साहब। आप रहनुमा फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम ऑफिसर बल्तिस्तान रीजन हैं। और इनके साथ साजिद हुसैन साहब हैं। आप डिस्ट्रिक्ट के असिस्टेंट पॉपुलेशन वेलफेयर ऑफिसर हैं। मैं आप तीनों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ और गुफ्तगू का आगाज़ हम डॉक्टर साहिबा डॉक्टर इस्मत साहिबा से करेंगे। और इनसे मैं पहला सवाल ये कहूँगा कि हमारी जो नाजरीन है, जो हमारे देखने वाले हैं, जो सुनने वाले हैं, उनकी मालूमात के लिए आम लफ्ज़ों में ये बताया जाए कि तौलीदी सेहत से मुराद क्या बहुत है। शुक्रिया कासिम साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर हम बात करना चाहें तौलीदी सेहत, जिसको हम रिप्रोडक्टिव हेल्थ कहते हैं, जी तो आम अल्फाज में अगर हम बताना चाहें तो सबसे पहले रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होती कौन सी है, जी दूसरे इनके फंक्शंस क्या है। अगर हम बताना चाहें फीमेल मेल में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के फंक्शन मेनली रिप्रोडक्शन है, ठीक, ठीक यानी आम अल्फाज में बच्चे की पैदाइश के लिए, जी जी ठीक, सर्वाइवल के लिए। तो इस हवाले से इसमें फिर प्रेगनेंसी, एंटीनेटल केयर, पोस्ट नेटल केयर, इवन सबसे अहम एडोलिसेंट्स के बारे में कि प्यूबर्टी की चेंजेस होती क्या है इस ऑर्गन्स के हिसाब से, इन ठीक तमाम को इनके बारे में नॉलेज रखना, ये चेंजेस के बारे में जानना, प्रेगनेंसी में कौन सी चीज़ें बेहतर इसकी सेहत के लिए बेहतर हो सकती हैं। पोस्टपार्टम में सबसे अहम एक कंपोनेंट जो है वो है एबॉर्शन। ठीक एबॉर्शन भी क्योंकि एक हिसाब से यूट्रस से उसका ताल्लुक है, बच्चेदानी से, तो एबॉर्शन के बाद जो एक स्पेशल केयर होती है उसके लिए, इवन ब्रेस्ट फीडिंग बच्चों के हवाले से, एडोलिसेंट्स के हवाले से, इवन कंट्रासेप्शन। अब ऑब्वियसली फैमिली प्लानिंग के ज़रिए से हम इस बच्चेदानी की सेहत का ख्याल भी रख सकते हैं। और दूसरे सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस। ठीक और हम लोग सिर्फ समझते हैं कि ये प्रोग्राम्स फैमिली प्लानिंग बच्चों को रोकने के लिए, इवन इनफर्टिलिटी जो है, यानी जिनके औलाद नहीं है, जो बहुत अरसे से बच्चे के ख्वाहिशमंद है, वो भी उन सब के भी ख्याल रखना इसी प्रोग्राम के अंदर आता है, जी जिसको हम जी तौलीदी सेहत कहते हैं। इन जी तमाम के बारे में नॉलेज रखना और इनको अप्रोच कैसे करना, यानी अगर एक फ़ीमेल या मेल प्यूबर्टी के एज में है, उसको पता होना चाहिए कि प्यूबर्टी के दौरान इस ऑर्गन्स में जो चेंजेस आती हैं, जो उनको नहीं मालूम, ये एक नॉर्मल चीज़ें हैं और इसमें आप कैसे अपने आप का ख्याल रख सकते हैं। स्पेशली फीमेल्स के लिए मेंस्ट्रुएशन साइकिल एक बहुत आपको पता है एक साइकिल है जिसके जी बारे जी में इल्म रखना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद प्रेगनेंसी में इस ऑर्गन्स में क्या चेंजेस आएंगी और कैसे इसका बेहतर ख्याल रख सकते हैं, सब कुछ। सबसे हम आपको बता दूं कि रिप्रोडक्टिव पार्ट्स यहाँ पे अहम इसलिए है क्योंकि हम हमारे इस सोसाइटी में इसके बारे में बात करना, हालांकि अगर आप किसी भी फीमेल, अगर मैं भी इसके बारे में डेटा नहीं जानती मगर ओवरऑल जो ओपीडी रूटीन्स के हिसाब से बताऊं, फीमेल मोस्टली 90% इसी मुश्किलात के साथ आती है कि मतलब यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, आम अल्फाज में पेशाब में जलन होना, ठीक, और किस्म किस्म के कलर्स के डिफरेंट डिस्चार्जेस होना, इसकी वजह से फीमेल बहुत परेशान है। तो इन सब को हम जितने, और वो बताती नहीं, इसके मसला ये कि फीमेल स्पेशली जो अनमैरिड होती है वो तो समझती है कि इन चीज़ों के बारे में हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, ठीक क्योंकि ये चीज़ें शादी के बाद, ऊपर से प्रेगनेंसी के बाद कोई करने वाली बात है। हालांकि चेंजेस तो आपको पता है 10-12 साल से शुरू हो सकती हैं। इवन आपको बता दूं कि इसके जो फीमेल्स जिनके साइकिल रुक जाता है, जिसको हम मीनोपॉज कहते हैं, हम समझते हैं तो इन फीमेल्स को हम बिल्कुल निकाल देते हैं, अब रिप्रोडक्टिव एज में भी नहीं है 15 to 49, तो इनकी तो कोई ज़रूरत ही नहीं है। मीनोपॉजल फीमेल्स को जो प्रॉब्लम्स होती है अपने रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में, क्योंकि आपको पता है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन के लेवल ख़त्म हो जाता है, मतलब सॉरी इम्बैलेंस हो जाता है ठीक मेनोपॉज, और बहुत प्रॉब्लम्स है, ड्राइनेस हो जाती है और उनकी काफ़ी सिम्टम्स होती हैं।
ان کو بھی ایڈریس کرنا میرے خیال سے یہ سب کے سب ریپروڈکٹیو ہیلتھ میں آتی ہے. اس کے الگ الگ کمپوننٹ ہے تو جی ہر ایک کمپوننٹ پہ ڈیٹیل میں بات ہو سکتی ہے. جی مزید ابھی جب ہم کا بالکل سلسلہ آگے بڑھے گا ہم ان کے بالکل اوپر بھی بات کریں گے. تو جس طرح ہم نے تعارف میں بتایا تھا یہاں فیملی پلاننگ کا بھی یقیناً افضل صاحب ایک رول ہے. تو آپ تھوڑا سا اپنے ادارے کے حوالے سے بھی اور یہ بھی بتا دیجیے گا کہ کسی بھی سوسائٹی میں فیملی پلاننگ ضروری کیوں؟ بہت شکریہ قاسم نسیم صاحب. سب سے پہلے تو آپ نے اپنے پروگرام کے آغاز میں ہی آپ نے تعارف میں ہی آپ نے کہا کہ انتہائی اہم اور ایک حساس موضوع کا آپ نے انتخاب کیا ہے. تو ان دو الفاظ کے ساتھ آپ نے سننے اور دیکھنے والوں کی خصوصی توجہ مبذول کروائی ہے اس جانب, تو آپ کا بہت بہت شکریہ. یقیناً یہ انتہائی ایک اہم موضوع ہے اور اس موضوع کو جتنی اہمیت معاشرے میں ملنی چاہیے اتنی اہمیت اس کو مل نہیں رہی. اگر میں کھلے الفاظ میں کہوں تو خاندانی منصوبہ بندی کے عنوان پر بات کرنا اب بھی معاشرے میں معیوب سمجھا جاتا ہے. تو آپ نے اس موضوع کا انتخاب کیا ہے اور انتہائی گراں قدر شخصیات کو بھی آپ نے اس پروگرام میں مدعو کیا ہے, تو آپ کا بہت بہت شکریہ. تو میں چونکہ فیملی پلاننگ والوں کی طرف سے آیا ہوں تو رہنما فیملی پلاننگ ایسوسی ایشن آف پاکستان کا قیام پاکستان میں سن 1953 میں اس کا قیام عمل میں آیا ہے. گو کہ اس ادارے کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ خاندانی منصوبہ بندی کی بنیاد رکھنے والا پاکستان میں یہی ادارہ ہے. اور اس ادارے کا جو ملک بھر میں جو انفراسٹرکچر ہے وہ تو اس کے جو ٹرشری لیول کے بڑے ہاسپٹلز ہیں, سیکنڈری لیول کے ہیں, پھر اس کے بعد ماڈل کلینکس ہیں اور اس کے بعد پرائیویٹ پریکٹیشنرز کا ان کا ایک نیٹ ورک ہوتا ہے اور جو کمیونٹی بیسڈ ڈسٹریبیوٹرز کا ایک نیٹ ورک ہوتا ہے, یوتھ ریسورسز اور ایڈولسنٹ فرینڈلی سینٹرز کا ایک نیٹ ورک ہوتا ہے. اس طرح کا ایک انفراسٹرکچر اوور آل اس ادارے کا ہے اور یہ ملک بھر میں ہے. اور اگر ہم خصوصی طور پر اگر بات کریں گلگت بلتستان کی تو گلگت بلتستان میں بھی الحمدللہ گلگت میں ہمارا ٹرشری لیول کا ہاسپٹل ہے, بہت بڑا ہاسپٹل ہے گلگت میں, جہاں پر صحت عامہ کی تمام سہولیات دستیاب ہیں. یہاں تک کہ سی ٹی اسکین اور MRI وغیرہ کی سہولیات بھی وہاں پر میسر ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر بھی یوتھ فرینڈلی سینٹرز ہیں, کلینکس ہیں, CBDs کا پرائیویٹ پریکٹیشنرز کا نیٹ ورک ہے جو خاندانی منصوبہ بندی کی بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے کام کرتا ہے. بلتستان ریجن کی پرٹیکولرلی اگر ہم بات کر رہے ہیں تو بلتستان ریجن میں 2021 تک تو یہاں پر کلینکس تھے, مختلف اضلاع میں کلینکس تھے, 5 کلینکس تھے. تو رواں سال الحمدللہ فیملی ہیلتھ ماڈل سینٹر کے نام سے شگر کلاں اسکردو میں ایک جدید 6 بیڈڈ ہاسپٹل کا قیام بھی عمل میں لایا گیا ہے, جو کہ انشاءاللہ مستقبل قریب میں اپنی نوعیت کا اور خدمات کی فراہمی اور معیار کے اعتبار سے گلگت بلتستان میں ایک مثالی ادارہ ثابت ہوگا. جی بالکل اس وقت فنکشنل ہے اور یہ ادارہ اس وقت خاندانی منصوبہ بندی کی اور حمل سے قبل کی صحت کی سہولیات, حمل سے بعد کی صحت کی سہولیات, ڈلیوریز وغیرہ کی سہولیات اور یہ تمام سہولیات وہاں پر اس وقت فراہم کی جا رہی ہیں. اور آپ کے سوال کا دوسرا حصہ تھا کہ خاندانی منصوبہ بندی کسی بھی معاشرے کے لیے اہم کیوں ہے, تو اس سوال کو تھوڑا سا ہمیں براڈ اسپیکٹ سے ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ خاندانی منصوبہ بندی کی ضرورت سب سے پہلے تو اس لیے ہے کہ ماں اور بچہ دونوں کی صحت جو بچوں کی پیدائش کے وقفے سے جڑی ہوئی ہے. تو اگر بچوں کی پیدائش میں مناسب وقفہ اگر ملتا ہے خواتین کو تو ماں کی بھی صحت اچھی رہتی ہے, اس کے امکانات بڑھ جاتے ہیں, روشن امکانات ہیں اس کے بھی, اور بچے کی صحت بھی اچھی رہتی ہے. پہلی ضرورت تو یہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم اس کے سوشو اکنامک فیکٹرز کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس وقت آبادی میں جو بے ہنگم اضافہ ہو رہا ہے اس وقت یہ ایک عالمی مسئلہ ہے. پاکستان کے تناظر میں اگر ہم بات کرتے ہیں تو پاکستان کے لیے بھی یہ انتہائی ایک اہم اور حساس معاملہ ہے. پاکستان کی آبادی جس تیزی سے آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے, ان محدود وسائل کے اندر اگر یہی سلسلہ جاری رہتا ہے اسی طرح سے تو جن کشیدہ حالات کا, سخت معاشی حالات کا انفرادی اور اجتماعی طور پر ہمیں آج مسئلہ درپیش ہے, مستقبل قریب میں یہ مسائل انتہائی حد تک بڑھ جائیں گے. تو اس وقت کل تک پاکستان آبادی کے نقطۂ نظر سے دنیا کے نقشے میں 6واں بڑا ملک تھا, آج پاکستان 5واں بڑا ملک بن گیا ہے. اور جس تسلسل کے ساتھ آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے, اگر یہ سلسلہ اسی تسلسل کے ساتھ جاری رہا
تو عین ممکن ہے کہ بالترتیب پھر چوتھے، تیسرے، دوسرے اور پھر پہلے نمبر پر آئے گا. تو ذرا ہم تصور کر سکتے ہیں کہ پھر ہمارے مسائل جو ہے نا وہ کیسے ہو سکتے ہیں. جی، گفتگو کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے ساجد صاحب، جس طرح ہم نے تعارف میں بتایا تھا آپ کا ادارہ جو پاپولیشن ویلفیئر کا ہے، تو بلتستان کے تناظر میں اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ اس ادارے کی کیا کیا فیسلٹیز ہیں اور کہاں کہاں یہ فیسلٹیز دستیاب ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ قاسم صاحب آپ کا کہ آپ نے اس اہم موضوع پر ہمیں وقت آج موقع دیا. پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ گلگت بلتستان میں پچھلے 22 سال سے اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہے. اسپیشلی بلتستان کے 4 ڈسٹرکٹ کے اندر ہمارا جو اسٹرکچر ہے ڈپارٹمنٹ کا وہ 2-3 کمپوننٹس کے اوپر ہے. ایک ہمارا فیملی ویلفیئر سینٹرز ہے جسے ہم فلاحی مرکز کہتے ہیں. وہ ہمارے 4 ڈسٹرکٹ کے اندر اسکردو، گانچے، شگر اور کھرمن کے اندر تقریباً 41 سینٹر اس وقت ہمارے فنکشنل ہیں، جہاں پر ہم فیملی پلاننگ کی سروسز مہیا کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا مرکز تولیدی صحت ہے جو کہ یہاں آر ایچ کیو کے اندر ہمارا آلریڈی اسٹیبلش ہے، اور خپلو ڈی ایچ کیو کے اندر ہمارا ریپریڈکٹیو ہیلتھ سروس سینٹر آلریڈی کام کر رہا ہے. اس کے علاوہ ہمارے 3 موبائل سروس یونٹس ہیں جو کہ مختلف جہاں پر ہمارے سروس کے سینٹرز موجود نہیں ہیں وہاں پر ہمارے کیمپس وغیرہ آلریڈی ہم انعقاد کراتے ہیں. اس میں جہاں تک میتھڈس کے استعمال ہے کنٹرسیپٹیوز، بیسیکلی ہمارا جو ڈپارٹمنٹ کا وہ ہے وہ فیملی پلاننگ کے مطلب میتھڈس جو ہم لوگوں کو پرووائڈ کرتے ہیں فیملی پلاننگ کی. تو اس میں ہم 5 قسم کے مختلف ہم میتھڈس اس وقت ہم لوگوں کو خواتین کو پرووائڈ کر رہے ہیں، جس میں مائی حامل ادویات ہیں، پلس ہیں، انجیکشنس ہیں، آئی سی ڈیز ہیں. تو یہ چیزیں ہم آلریڈی پرووائڈ کر رہے ہیں. تو یہ ہمارے گنجی تلو سے لے کر جو بلتستان کا علاقہ شروع ہوتا ہے وہاں سے لے کر آپ کے سیز کو شگر کے آخری بادشاہ تک کے علاقے، اور آگے دمسم تک، چھوربٹ اور کھرما میں اولڈنگ تک ہم نے سینٹر آلریڈی اسٹیبلش کیا ہوا ہے. وہاں ہمارے آلریڈی تربیت یافتہ عملہ موجود ہیں جو کہ خواتین کی صحت کے متعلق، بچوں کی صحت کے متعلق اور فیملی پلاننگ کے مطابق سروس پرووائڈ کر رہا ہے. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ جو فیملی پلاننگ ایسوسیشن آف پاکستان کے ساتھ ہم مل کے کیمپس وغیرہ انعقاد کراتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ہماری کوآرڈینیشنس ہیں. تو اس طرح ہم جہاں جہاں پر ہمارے جو سروس ہم پرووائڈ ہم کر سکتے ہیں پاکستان میں وہ ہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور آئندہ بھی اس کو ہم مزید آگے بڑھا رہے ہیں. جی بہتر. ڈاکٹر صاحب، جس طرح ابھی آپ نے اپنی گفتگو میں فرمایا، یہ آئیڈیا کلیئر کرایا جی لوگوں جی کو اور اس کے کیا پیچیدگیاں آ سکتی ہیں، کیا بالکل مسائل آ سکتے ہیں، اس کے حوالے سے بات ہوئی. اب دوسرے مرحلے پہ پھر ان سے بچاؤ اور ان کے سے بچنے کے جو طریقے بالکل ہیں اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے. تو اس میں 2 چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں. جی جی ایک تو بندے کا اپنا کردار کیا جی اس میں بالکل ہونا چاہیے، بالکل انڈیویجول کا ایز اے فیملی ممبر، اس کے بالکل فیملی کی کیا اس کے ذمہ داریاں ہو سکتی ہیں، وہ کیا طریقے اپنائے، کیا چیزیں وہ کرے جس سے وہ بہتر تولیدی صحت کی جانب بڑھے، اور پھر گورنمنٹ کی کیا ذمہ داری بنتی ہے کہ بالکل اداروں میں کیا صورتیں فراہم ہوں. تو بالکل اس پہ تھوڑا سا روشنی ڈالیے. جی جی جی. اب سب سے پہلے کہ بہت خوشی ہوتی ہے کہ ابھی گورنمنٹ آف پاکستان جو محکمہ صحت گلگت بلتستان نے کافی حد تک مدر اینڈ چائلڈ ہیلتھ پہ کام کیا ہے، جی. اور تمام این جی اوز ماشاء اللہ بہت اچھے طریقے سے اسکردو میں کام کر رہے ہیں ہوں اسی ٹاپک پہ، اسی مدر اینڈ چائلڈ پہ. اب میرا اپنا جو بہت ایک چاہتی ہوں جس پہ کام کرنا، مجھے لگتا ہے ایک پیریڈ ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں گولڈن پیریڈ، ٹھیک، جس پہ اگر ہم کسی چیز کو پکڑتے ہیں تو ہم بہت بہتر طریقے سے اور بہت کم ریسورس میں سب کچھ ٹھیک کر سکتے ہیں. وہ ہے ایڈولسنس. ٹھیک. یعنی کہ میرا اپنا فوکس رہا ہے. ایک پرابلم یہ بھی ہے کہ ہم جب کسی بھی این جی او یا کسی بھی اس پہ ہم لکھتے ہیں نا فیملی پلاننگ یا ریپروڈکٹیو ہیلتھ، تو وہاں سے تمام وہ لڑکے لڑکیاں دور ہٹ جاتے ہیں جو ان میرڈ ہوتی ہیں اور مطلب ایڈولسنٹ فیز میں ہوتے ہیں. اگر ہم اس لڑکے لڑکیوں کو اسی فیز میں ٹریننگ تو نہیں، اویئرنیس دے دے تو یہ بہت بڑی ہیلپ ہوگی ہمارے لیے. ٹھیک. کیونکہ پری میرج کاؤنسلنگ جتنی آسان ہے، اور صرف اس کے آپ ایک مثال دے دیتی ہوں آپ کو، یہ جو ڈگری کالج فار ویمن ہے گرلس کے لیے جہاں پہ جی. کافی اسٹوڈنٹس بھی ہیں ماشاءاللہ. ایک بار مجھے موقع ملا جب میں ایف پی اے پی میں تھی، بہت زبردست ان کے آرگنائزیشنز ہے فیملی پلاننگ کے بارے میں، بہت ہی ان کے اپ ٹو ڈیٹ میتھڈ سے بہت زبردست ہیں. یہاں سے میں گئی تھی اس کالج میں ایک سیشن دینے. ٹھیک. اس سیشن کے بعد پورا میرے مطلب ایک
نہیں کہ ایک نیو پرسپیکٹیو آف لائف مجھے دیکھنے کو مل گئی نا، کہ لڑکیوں کو حالانکہ اس ایج بہت ہی سینسٹیو ایج ہوتی ہے، اس میں میرڈ بھی تھی اور ان میرڈ بھی تھی. اسپیشلی جو میرڈ تھی وہ اتنی پریشان تھی کہ باجی پڑھائی کے ساتھ ہم کیا کر سکتے ہیں، ابھی کنسیو نہیں کرنا چاہتے ہیں، بہت بہت زیادہ ان کے پرابلمس ہیں، جی جی. اسپیشلی کالج گوئنگ گرلس کی، جو وہ کسی کو بتا نہیں پا رہی تھی. تو ہوں مجھے لگتا ہے سب سے پہلے، جیسے میں بہت شکریہ ادا کرتی ہوں یہاں پہ KRSP کا، ان لوگوں نے ابھی ایڈولسنٹس جو فرینڈلی سینٹرز وہ بنائے ہیں، اس کی ٹھیک. بہت سخت ضرورت تھی. یہاں سے ہم شروع کر سکتے ہیں اس گولڈن پیریڈ کا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے پریگنینسی کے جو فرسٹ 3 منتھس ہوتے ہیں، فرسٹ 3 منتھس یہ انتہائی گولڈن ٹائم ہوتا ہے. اب اس میں ہمارے پرابلم کیا ہوتی ہے کہ لڑکی کی ابھی نئی شادی ہوتی ہے، اگلے گھر جاتی ہیں، اس بیچارے کو تو ابھی پتہ تک نہیں ہوتا کہ 3 منتھس میں وہ جو نوزیا وغیرہ ہوتا ہے اور بہت سمٹمس اس کو معلوم بھی نہیں ہوتا، اور 3 منتھس گزر جاتے ہیں. ہوں اس میں خدا نہ کرے اس کے سر میں درد ہو، پیٹ میں درد ہو، وہ کسی کو بتائے بغیر کوئی دوائی بھی کھا لیتی ہے، ہمارے سے وہ جو فولک ایسڈ کا بہترین ٹائم ہوتا ہے وہ نکل جاتا ہے. اس لیے میں چاہتی ہوں ہم پری میرج گرلس کو، میں تمام ان میرڈ لڑکیوں کو ایک بار ڈی وارم ضرور کرتی ہوں، اور ساتھ میں فولک ایسڈ 3 منتھس کے لیے دیتی ہوں، تاکہ مجھے بعد میں ٹینشن ہو، اگر ان کی شادی ہو بھی جاتی ہیں. آپ بہتر جانتے ہیں کہ فولک ایسڈ ڈیفیشنسی کی وجہ سے بہت سی پریشانیوں کا اور بہت سے خدا نہ کرے ایبنارملٹیز ہو سکتی ہے. ٹھیک. سمپل سے جو 50 روپے کی 3 منتھس کے لیے مل جاتی ہے. ہوں تو میرا فوکس یہ ہے کہ جو آپ نے کہا کہ انفرادی طور پہ ہم سب لوگوں کو چاہے کہ ہمارے گھروں پہ، سب کے گھروں پہ بہن بھائی بھابھی سب اس ایج کا امپورٹنس دے. سب سے ٹھیک. پہلے کو اس کو اہمیت تو دینا کہ اس بچی کو بھی ہم سمجھتے ہیں ان کو کیا کام ہے، ان کو ابھی کیا کس چیز کی ضرورت ہے. تو سب سے پہلے کہ ایڈولسنٹس کو اہمیت دی جائے، ان کی باتیں سنی جائیں. یہی بہترین ٹائم ہوتا ہے ان کو اویئر کرنے کے لیے، ٹھیک. شادی کے لیے بھی، شادی کے بعد پریگنینسی کے لیے بھی، ہر چیز. اور وہ بہت ریسیپٹیو ہوتی ہے یہ مائنڈ. اور دوسرا جو آپ نے بتایا کہ ہم گورنمنٹ لیول پہ کیا کر سکتے ہیں، گورنمنٹ جو ہمارے ڈائریکٹر ہیلتھ وہ بہت ایک خوبصورت بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جو صحت ہوتی ہے نا، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اکیلا کام نہیں کر سکتا، یہ ایک ملٹی سیکٹورل اپروچ ہے. میں نے جہاں تک دیکھی ہم سب ہیلتھ پہ، فزیکل ہیلتھ پہ توجہ دے رہے. ٹھیک ہے، ہیلتھ کا مطلب ہی ہے صرف بیماری کا نہ ہونا نہیں ہے، سوشلی ایموشنلی مینٹلی. جب تک میں نے بہت ہٹے کٹے لوگوں کو دیکھا ہے، لڑکوں کو ہٹے کھٹے بالکل ہیلدی، ایک کام نہیں کرتے. کیوں؟ سوشلی ان کی وہ انٹریکشن نہیں ہوتی، ایموشنلی وہ اسٹیبل نہیں ہوتی، تو وہ ہیلتھ تو نہیں ہے. اس سے بہتر تو ماشاءاللہ منیبہ مرزائی ہے، جو دکھنے میں تو وہ شاید پاؤں سے تھوڑی معذور، مگر وہ کتنی موٹیویٹڈ ہے، اور ماشاءاللہ کتنے لوگوں کو وہ سرو کر رہی ہے، ہیلتھ کام کر رہے ہیں. صحیح. بالکل ہیلتھ از ناٹ اونلی نیئرلی ایبسینس آف ڈیزیز، ایموشنلی مینٹلی ہر چیز کا ٹھیک ہونا ضروری ہے. اور اس میں ملٹی سیکٹورل اپروچ کا یہ ہے، اس میں جو سب سے بڑی پرابلم آ رہی ہے ریپروڈکٹیو ہیلتھ کے حوالے سے، جو UTI ہے، جو میں نے آپ کو بتایا، جس کو ہم سمپل کہتے ہیں سیکشولی ریپروڈکٹیو ہیلتھ، یا پھر ڈیزیزز جو ہوتی ہیں، ان کو روکنے کے لیے سب سے اہم ہمارے واش روم صاف ہونے چاہیے. بے واللہ میں جہاں بھی جاتی ہوں، میں کسی کالج کو خدا نہ کرے ٹارگیٹ نہیں، کسی ایریا کو نہیں، یہاں پہ بڑے بڑے بازاروں میں، بڑے بڑے کالجز میں دکھنے میں ہے، مگر واش رومز ان کے صاف نہیں ہیں. صاف تو دور کی بات، پانی تک اویلیبل نہیں ہے، صابن تک. جب تک ہمارا بیسک چیز یہی ہے، میں ہوں، آپ ہے، اسٹوڈنٹس ہیں، ہم اپنے ٹائم، دن کے سب سے قیمتی ٹائم 8 سے 10 گھنٹے اسی جگہوں پہ گزارتے ہیں جی. مینلی. اگر ان جگہوں کے ہم واش رومز تک کلیئر صاف نہ کر سکے تو تمام ریپروڈکٹیو ہیلتھ کا تو وہیں پہ وہ کہتے ہیں سلسلہ نا خراب ہو جاتا ختم ہو گیا. ہے. تو میں باقی چیز تو کمپوننٹس بہت ہیں، تو ہیلتھ اکیلا نہیں، بلکہ مجھے نہیں معلوم اب یہ واش رومز بنانے کے لیے ایڈمنسٹریشنز بھی ہوتی ہے اوبویسلی سب، تو یہ ملٹی سیکٹورل اپروچ ہے. سب سے پہلے ہمیں اس کو اہمیت دینی چاہیے. اہمیت تو یہی کہ ہم نے کورونا میں کتنا سیکھا کہ ہینڈ ہینڈ واشنگ کا صحیح. اسٹیپس تو سب کو رٹے ہوئے ہیں. میں خود ابھی اپنے بچے کے ساتھ جاتی ہوں تو ہینڈ واش بھی گاڑی میں رکھتی ہوں، مگر مجھے بازار میں پائپ نہیں ملتا، کہیں کہیں دور جا کے ایک پانی کا پائپ مل گیا. تو اس سے ہماری سوچ ظاہر ہوتی ہے نا. اس کے بغیر ہم جب تک وہ کہتے ہیں نا ٹولز نہ ہو صفائی تو کہاں ہوگی. صحیح. تو میں یہی ریکویسٹ کرتی ہوں سب سے کہ سب سے پہلے ان چیزوں پہ ہم توجہ توجہ دیں. دیں، اور تو اس سے انشاءاللہ باقی مدر اینڈ چائلڈ ہیلتھ سینٹرز بھی موجود ہیں، لیڈی ہیلتھ ورکرز بہت اچھا کام کر رہی ہے ماشاءاللہ، ڈور ٹو ڈور جا کے ہر ایک چیز کو بتا رہی ہے. ہمیں ان چیزوں کی ضرورت ہے. تھینک یو. صحیح. جی شکریہ. ہم مزید بھی آپ کی طرف آئیں گے جب شکریہ. سلسلہ ہو. افضل صاحب، ایک چیز عام کامن یہ دیکھی گئی ہے کہ لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ جس طرح ابھی ساجد صاحب نے بھی ذکر کیا، مختلف سورسز کا ذکر کیا، میڈیسنس کا ذکر کیا، انجیکشنز کا ذکر کیا، تو لوگوں کے ذہن میں ایک خدشہ یہ بھی رہتا ہے کہ اس کے کوئی سائڈ افیکٹ، اس کی کوئی دوسری بیماریاں نہ کوئی جنم لے. تو یہ کس حد تک سیف ہے، اور اس کی سائڈ افیکٹس کے حوالے سے تھوڑا سا بتا دیں.
अच्छा, कासिम नसीम साहब, साइड इफ़ेक्ट्स के हवाले से जो ख़ानदानी मनसूबाबंदी की जो जितने भी मेथड्स हैं, उनके साइड इफ़ेक्ट्स के हवाले से मेरे ख़्याल में हम इनकार तो नहीं कर सकते। लेकिन वो साइड इफ़ेक्ट्स ऐसे भी नहीं हैं कि खुदा न ख़ास्ता किसी भी मेथड के इंतख़ाब की वजह से किसी की ज़िंदगी ख़तरे में चली जाए, सही। ऐसा भी नहीं होता। हम्म। तो एक मसला उमूमी तौर पर इस वजह से दरपेश आता है कि अगर कोई ख़ातून कोई भी मेथड अगर चूज़ करती हैं, तो वो जाके सर्विस प्रोवाइडर के साथ जितना वक्त उनको अपनी हिस्ट्री बताने के लिए देना चाहिए सर्विस प्रोवाइडर को, या तो वो खातून उतना वक्त नहीं देती, या वो अपनी हिस्ट्री से मुताल्लिक उस सर्विस प्रोवाइडर को मुकम्मल तौर पर आगाह नहीं करती। एक इशू तो इस वजह से आता है। दूसरा इशू इस वजह से भी आ सकता है और आता भी है कि अगर सर्विस प्रोवाइडर के पास, अगर उनके पास अगर रश बहुत ज़्यादा है, वर्कलोड अगर बहुत ज़्यादा है, तो ये भी एक पहलू है, नुक्ता है कि वो उस क्लाइंट को उतना वक्त नहीं दे पाती जितना वक्त वो हक रखती हैं। तो इस वजह से क्या होता है कि जिस तरीक़े का इंतख़ाब जिस तरीक़े से करना चाहिए, वो इंतख़ाब उस तरीक़े से नहीं होता है। तो उमूमी तौर पर ख़वातीन देखा-देखी में, यानी कि एक ख़ातून अगर किसी फ़ैमिली के अंदर अड़ोस-पड़ोस में किसी ख़ातून से सुना हो कि मैंने फ़लाँ मेथड का इंतख़ाब किया था, मैंने उस मेथड को बहुत ज़्यादा बेहतर जाना मैंने, तो वो देखा-देखी में जाके तकाज़ा करती हैं कि मैं फ़लाँ मेथड का इंतख़ाब करना चाहती हूँ। तो हो सकता है कि वो तरीक़ेकार, वो ख़ानदानी मनसूबाबंदी का मेथड उनके लिए सूटेबल ना हो। तो एक वजह तो ये है, और दूसरी वजह ये भी है कि जिन कंडीशंस में उनको वो मेथड दिया जाता है, जिसका ज़िक्र अभी डॉक्टर साहिबा ने भी किया है कि सफाई-सुथराई का जो प्रोटोकॉल होना चाहिए, उनका भी ख़्याल रखना इंतहाई ज़रूरी होता है कि उस वजह से इन्फेक्शंस का ख़तरा भी रहता है। एक वजह तो ये भी रहती है। फिर तीसरी वजह ये है कि किसी वजह से अगर कोई मेथड जिसके सिम्पटम्स अगरचे सर्विस प्रोवाइडर पहले ही जो मुतवक्का तब्दीलियाँ होती हैं आर्ज़ी तौर पर, किसी को 1 महीने के लिए, किसी को 2 महीने के लिए, किसी को 1 हफ़्ते के लिए मुमकिना तौर पर कुछ जो है ना वो अनएक्सपेक्टेड तब्दीलियाँ वो महसूस कर सकती हैं, उनके बारे में पहले बताया जाता है। बावजूद उसके कि अगर उससे बढ़कर अगर वो कोई तकलीफ़ महसूस करती हैं, तो फिर उनके लिए ऑप्शन यही है कि वो मेथड स्विच करके वो दूसरे मेथड की तरफ जो है ना वो चली जाएँ। तो चूँकि मेथड्स बहुत ज़्यादा हैं, तो इस वजह से एज़ सच कोई ऐसा मसला जो है ना वो किसी के लिए भी दरपेश नहीं है। अच्छा। कासिम साहब, अगर मैं जी, अफ़ज़ल जी, भाई आप को अगर थोड़ा कोई ऐड बताना करना चाहूँ, चाहें इसमें? जी। क्योंकि अच्छा, इसमें ये है कि जैसे मैंने भी फैमिली प्लानिंग के हवाले से सब कुछ सीखा रहनुमा फैमिली प्लानिंग से। ठीक, मैंने इनके पास 2 साल जॉब की है और तमाम जो फैमिली प्लानिंग मुझे जिसका कॉन्सेप्ट ही नहीं था, अब मैं उसके बारे में अल्हम्दुलिल्लाह जानती हूँ थोड़ा सही। बहुत। तो सबसे पहले बताना चाहूँगी कि 2 चीज़ें हैं इसमें, एक होती है साइड इफ़ेक्ट, एक होती है कंसिक्वेंसेस। सिर्फ सिंपल मिसाल एक, जैसे हमने कोविड वैक्सीन लगाया, सबने हुँ, कहा हुँ। हाथ में बहुत दर्द हुआ, हुँ, हुँ, थोड़ा-सा हुँ। टेम्परेचर हुआ। अब आपने इसको मिक्स नहीं करना, ये साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, ये कंसिक्वेंसेस है, किसी ठीक। चीज़ के असरात। हुँ, हुँ, हुँ। एक होती है असरात, एक होती है खुदा न करे नुकसान, जिसे हम साइड इफ़ेक्ट कहते हैं। आपको मालूम है जो फैमिली प्लानिंग्स को इंट्रोड्यूस करने के लिए सालों साल रिसर्च की जाती है हर एक मेथड पे इंडिपेंडेंटली, ठीक, और इनके असरात ज़्यादा हैं। हर एक मेथड के अलग अलग असरात है, साइड इफ़ेक्ट्स भी है मगर बहुत कम है। कम है। जैसे आईयूसीडी में अगर खुदा ना करे परफोरेशन, हम सबसे ज़्यादा खौफ ज़्यादा होता है कि छल्ला खुदा ना करे परफोरेट ना हो जाए, आम अल्फाज में छुप ना जाए। ये तो बहुत लोगों के बाद, मतलब 100-200 में आप कह ले 1 या एक 2 में इस तरह है। वो भी प्रिवेंटेबल है। वो भी तब होता है जब अफजल भाई ने बताया, अगर राइट सबसे पहले क्लाइंट सिलेक्शन ना हो, हुँ, राइट टाइम सिलेक्शन ना हो, हर एक चीज़ के लिए प्रॉपर टाइम है, समझ रहे, और ठीक। राइट पेशेंट सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है क्लाइंट। और यहाँ पे हमारे एक सबसे बड़ा मसला ये है कि फीमेल्स को अपनी हिस्ट्री के बारे में बताने में वो समझती कि शायद हम बताने की ज़हमत नहीं करते, समझते इसके लिए हिस्ट्री की ज़रूरत नहीं है। सबसे ज़्यादा हिस्ट्री की ज़रूरत है। आजकल हमारे पास एक गाइडलाइन आई है मैकव्हील के नाम से, ठीक, मेडिकल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, पूरा एक व्हील है वो है। उस पे बाकायदा अगर किसी को बीपी है, शुगर है, सेप्सिस है, कुछ भी है, खुदा ना करे ब्रेस्ट कैंसर है, सर्वाइकल कैंसर है, हर एक बीमारी के लिए पूरा प्रोटोकॉल है कि ठीक। आप किसको क्या दे सकते हैं, किसको क्या नहीं दे सकते। तो बेहतरीन हिस्ट्री देने के बाद और स्पेशलिस्ट हेल्थ वर्कर्स के पास जाने के बाद इनके असरात बहुत कम, कम बल्कि हो जाता बिल्कुल है। ना होने के बराबर हो सकते हैं। बहुत चलिए शुक्रिया, जी, मैं यही ज़बरदस्त शेयर जी। करना चाहती जी, थी। शुक्रिया, इससे काफ़ी यानी लोगों को ये जो सवाल था उसको जी समझने जी में जी, यकीनन मदद क्राइटेरिया मिली के होगी। हिसाब से बिल्कुल। साजिद साहब वापस आपकी तरफ आते हैं, जिस तरह आपने कहा शिंगू से लेके
खरमा उल्डीन तक और शोरबट के इलाकों तक आपकी ये सर्विसेज मौजूद है। तो कोई आपके सर्विसेज को अवेल करना चाहे, आप लोगों तक पहुंचना चाहे, उसके लिए क्या तरीक़ेकार है? उसके लिए यूनियन काउंसिल वाइज वहाँ पर हमारे मोटिवेटर वाले मौजूद हैं जो डोर टू डोर जाकर ख़वातीन को इस बारे में मोटिवेट करते हैं, उन्हें गाइडलाइन देते हैं। उसके अलावा हमारे सेंटर से वहाँ पर ऑलरेडी तमाम वो अद्वियात मौजूद हैं फैमिली प्लानिंग की। वहाँ पर उसी इलाके के लोगों को मतलब वहाँ इस्टेब्लिश उन्हीं जगहों पर किया गया यूनियन काउंसिल बेस पर एक पॉकेट्स हमारे, क्योंकि बल्तिस्तान के यूनियन काउंसिल बेस पर किया तो यूनियन काउंसिल के अंदर हमारे कुछ इलाके ऐसे हैं जिसमें फॉर एग्ज़ाम्पल अभी स्तक के अंदर स्तक में काफ़ी डिस्टेंस पर मौजूद है, थौरबाला उसी यूनियन काउंसिल के अंदर आ जाता है। तो हमने यूनियन काउंसिल्स के अंदर भी बहुत एक यूनियन काउंसिल के अंदर भी जहाँ पर डिस्टेंस है वहाँ पर ऑलरेडी सेंटर्स कायम किए गए हैं। तो वहाँ पर ख़वातीन आके अपने वहाँ सर्विसेज जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके अलावा हमारा जो सेटअप है इसके अंदर 2 मोटिवेटर ऑलरेडी मौजूद हैं, मेल फीमेल, फैमिली वेलफेयर असिस्टेंट जिसे हम कहते हैं। और सेंटर के अंदर ट्रेन एलएचवीज़ के और फैमिली वेलफेयर वर्कर्स के साथ जो है ना अमला मौजूद होता है। वो मोटिवेटर्स जाकर डोर टू डोर जाकर उनको मोटिवेट करते हैं, गाइडलाइन देते हैं और वो सर्विस प्रोवाइडर तक लाने में उनकी मदद करते हैं। हमारा ये असल में हमारी जो वो है SOP है, इस एंगल से हम काम करते हैं। डॉक्टर साहब, वक्त तो तकरीबन ख़त्म होने को, मैं आप तीनों से एंड में अपने अपने शोबों से मुतल्लिक पब्लिक के लिए मैसेज भी ले लूँगा, लेकिन आपकी जो गुफ्तगू थी उससे मेरे जहन में एक और सवाल उभरा है। जिस तरह आपने कहा कि इन हवालों से जानकारी के लिए अवेयरनेस सबसे ज़्यादा रोल अदा करता है, तो जो अवेयरनेस का जो बुनियादी सिलसिला शुरू होता है वो हमारे तालीम से शुरू होता है। जो हमारे निसाबी तालीम है, जो सिलेबस है, वहाँ ये मौज़ूआत किस हद तक कवर हैं, और फिर हमारे यहाँ क्योंकि इलाके में जो मजहबी तकरीबात हैं उसका रुझान बहुत ज़्यादा है, तो जो हमारे मजहबी स्पीचेज़ हैं उनके अंदर इस तरह के मौज़ूआत का कितना यानी उसको कवरेज मिलती है, इस पे थोड़ा सा आप रोशनी डालेगा, फिर हम आप तीनों से मैं एक मैसेज लेना चाहूँगा। बिल्कुल बिल्कुल नहीं, करिकुलम में तो आपको पता है वहाँ पे हम एज ए थ्योरी पढ़ते हैं। हम भी जब डॉक्टर बन रहे थे हमने पढ़ा कुछ और, पढ़ लिया सारा थ्योरी, मगर जब फ़ौरन MBBS के बाद मैं ही खुद डायरेक्ट फैमिली प्लानिंग NGO ज्वाइन करना चाह रही थी, उस वक्त मुझे मेरे जहन में भी एक स्केच नहीं था कि इसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है। तो करिकुलम में हम सिर्फ पढ़ते हैं एक थ्योरी के हद तक, हम ये नहीं समझते, मैं कभी नहीं समझूंगी कि मैं बीमार हो जाऊंगी, मुझे इस चीज़ का सामना करना पड़ सकता है, ये नहीं समझते। तो मैं सिर्फ ये चाहूँगी कि अगर हम ज़्यादा भी ना हो सके, स्कूल्स या फिर कॉलेजेस तो ज़रूर, कॉलेजेस स्पेशली फीमेल, अगर हम देखिए चाहते तो हम हर एस्पेक्ट को कवर करना चाहते हैं ना, मगर हमारे पास क्योंकि लिमिटेड रिसोर्सेज है तो हम चाहते हैं हम सबसे पहले टारगेट उन्हीं को करें जो ज़्यादा इसके मतलब नीड में है। तो मेरे ख्याल से सबसे पहले कॉलेज गोइंग गर्ल्स को हमें ना हो सका महीने में एक बार सेशन देके उन्हीं के कॉलेज में उन्हीं के पास जाके कंफर्टेबल महसूस करा के एक बार इसको, क्योंकि मुझे डिग्री कॉलेज में बहुत फ़ायदा हुआ। आप यकीन नहीं करते कि डिग्री कॉलेज में मैंने सिर्फ एक सेशन में ब्रेस्ट एग्जामिनेशन के बारे में बताया था कि यार खुदा ना करे गिल्टी हो तो उसके, मैं हैरान हो गई, मुझे यकीन नहीं आया। जब मैं NGO में वापस गई, हमारा NGO नज़दीक था FPAP का, बिल्कुल खड्रों में, तो एक हफ्ते के अंदर मुझे लगा शायद ये लड़कियां ऐसे ही बोल रही है, 3 लड़कियां अभी एक क्लास को दी थी, एक क्लास में तकरीबन शायद 80 की 90 लड़कियां उन्होंने जिनकी फ्री पीरियड था उनको बुलाया था, उसी एक क्लास में से 3 लड़कियां एक हफ्ते के अंदर मेरे पास आई ब्रेस्ट गिल्टी के साथ। पहले तो आप पता है इंसान, मैंने कहा नहीं होगा, वैसे ही वहम किया होगा, ज़्यादा इस सेशन के बाद मोस्ट लोग वहम कर देते हैं, मगर मैंने कहा मैं चेक करती हूँ। जब चेक किया तो यकीन करे तीनों गर्ल्स में बाकायदा गिल्टी थी। फिर मैंने उन तीनों को सर्जन के पास रेफ़र किया, तो मुझे उसके बाद महसूस हुआ कि इधर और ज़रूरत है सिर्फ एक सेशन की, उसके बाद उनको एक रास्ता मिल जाता है, वो खुद ही ढूंढ के समझदार होती है, पहुंच जाती है। तो मेरे लिए प्लीज़ ज़रूरी है कि आप सबसे पहले कॉलेज गोइंग प्री मैरिज गर्ल्स को हम टारगेट करें। सही, थैंक यू। तो एंड में अगर हम तीनों से अपने अपने शोबों से मुतल्लिक़ और इस मौजू के ऊपर कोई आपको कंसाइज करके मैसेज आपसे लेना चाहें, आप क्या फरमाना चाहेंगे इस मौजू के हवाले से, इस लोगों की आगाही कहें और इसकी लोगों की बेहतरी के हवाले से, उस मौजू को ज़हन में रखते हुए शॉर्ट अपना मैसेज। बिल्कुल, जो सबसे बड़ा गुनाह भी कहते हैं वही है ना, जब आप अपना गुनाह छोटा समझते हैं। सबसे पहले तो ये कहूँगी प्लीज़ इस चीज़ को अहमियत दी जाए, इसको एक प्रॉब्लम समझे और इसके ऊपर तवज्जो दे दे, बस अगर तवज्जो देंगे तो बाकी सब मसाइल रास्ते फिर खुलते जाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल। अफजल साहब, आखिरी मैसेज देने से पहले मैं डॉक्टर साहिबा की के जवाब में थोड़ा सा इजाफा करना चाहूँगा। वो ये है कि एक तो जो तौलीदी सेहत का जो मामला है, इसको बाकायदा निसाब का हिस्सा बनाना चाहिए।
लाजमी तौर पर नेशनल करिकुलम का इसका हिस्सा बनाना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि ये जो एक आम आइडेंटिफाइड एक मसला है वो ये है कि हर 4 में से एक खातून जो ख़ानदानी मनसूबाबंदी का इंतखाब करना चाहती हैं, लेकिन उसके इंतखाब के लिए उसके पास जो है ना वो सहूलियात मुयस्सर नहीं हैं, दस्तयाब नहीं हैं। तो ये हुकूमती सतह पर किए जाने वाले इक़दामात में से 2 अहम इक़दामात ये हो सकते हैं कि जो अनमेट डिमांड जो है पब्लिक की, अवाम की, माशरे की, एक तो उसको मीट करने के लिए बड़े पैमाने पर इक़दामात किए जाएँ, और दूसरी बात ये है कि बाकायदा इसको, इस अहम मौज़ू को सिलेबस का बाकायदा इसका हिस्सा बनाना चाहिए। और जहाँ तक आप पैगाम की बात कर रहे हैं, तो पैगाम ये है डॉक्टर साहिबा की भी बात को आगे बढ़ाते हुए, इस मसले को मुआशरे के हर तबके को अहमियत देनी चाहिए। इस उन्वान को मिंबर व महराब का भी मौजू बनाना चाहिए, इस उन्वान को सिलेबस में भी रखना चाहिए, और इस मौजू को इतनी अहमियत दें कि एक सेहतमंद और खुशहाल मुआशरे की तश्कील के लिए हम दस्तयाब वसाइल से ज़्यादा मुस्तफ़िद होने की कोशिश हम करें। बहुत खूब जी। साजिद साहब, मैसेज के हवाले से। इसमें पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट का ये चीज़ क्लियर है कि एक कंसेप्ट आया था फैमिली प्लानिंग एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, अफजल साहब है उसको ऑन करेंगे कि बच्चे 2 ही अच्छे हैं, ये कंसेप्ट, एक स्लोगन ये चला था। तो हमारा ये बच्चे 2 ही अच्छे हमारा स्लोगन नहीं है। हम कहते हैं कि आप क्वालिटी पे जाएँ, क्वांटिटी पे ना जाएँ। आप अपनी एक प्लानिंग करें, फैमिली प्लानिंग करें कि आप कितना बच्चे को वेल एजुकेशन आप क्वालिटी दे सकते हैं, सेहत, तालीम उन सब के हवाले से सही दे सकते हैं, बेहतर छत दे सकते हैं। अगर आप ये सारे, आपकी इकोनॉमी फाइनेंशियल हालत ऐसा है, तो आप बेशक बच्चों के उस हिसाब से आप प्लानिंग करें। तो बाकी फैमिली प्लानिंग के हमारे जो सर्विसेज के ताल्लुक़ है, तो मेरा ये आपसे तमाम जो हमारे बल्तिस्तान के जिनमें लोग हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो हमारे सेंटर्स में आएँ, फैमिली प्लानिंग वालों के सेंटर्स में जाएँ, हेल्थ की जहाँ फैसिलिटीज़ है उनको अवेल करें। हम यहाँ पर फ्री ऑफ कास्ट आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। ये अगर प्राइवेट सेक्टर में या कहीं और जाए, प्राइवेट किसी हॉस्पिटल में चले जाए, तो फिर आपको कास्ट नहीं होगा। वही चीज़ें एक अच्छी चीज़ हम आपको इम्पोर्टेड चीज़ जो है ना आपको प्रोवाइड कर रहे फ्री ऑफ कास्ट में। तो इनको ज़्यादा से ज़्यादा आप वहाँ पर जाएँ, वहाँ मशवरा करें, ट्रेन वहाँ पर हम मौजूद हैं, उनसे इस्तेफ़ादा हासिल करने की कोशिश करें। नाज़रीन, तौलीदी सेहत के हवाले से हमने आज का प्रोग्राम आपके सामने पेश किया, और हमने कोशिश की है कि मुख्तलिफ़ शोबों के इससे जुड़े हुए जो मुख्तलिफ़ माहिरीन हैं इनसे सर हासिल गुफ्तगू करवाएँ, और इसके जो मुख्तलिफ़ सवालात हो सकते हैं उनके ऊपर इनसे अपनी माहिराना राय हमने ली है। यकीनन इस मौजू के ऊपर आपकी मालूमात में इजाफ़ा होगा। आइंदा फिर किसी प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। मैं आखिर में अपने तीनों मेहमानों का, डॉक्टर अस्मत साहिबा, मोहम्मद अफजल दर सिंह साहब और साजिद हुसैन साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। नाज़रीन, अल्लाह निगहबान।